बहुत बहुत शुक्रिया भाई, और इस इदारे की सलामती के लिए और इसी तरह फाल रहने के लिए दस्त बदुआ हूँ बारगाह शहजादी कौनैन में, कि इनको इसी तरह तौफीकात में इनकी इजाफा होता रहे। एक बाबा से बलंद सलवात इनायत फरमाइए। हमीदुल हसन साहब क़िबला की नहायत बसीरत अफरोज़ तकरीर, जो उनके खानवादे के हवाले से शहजादी का तारुफ कराया, उसी को आगे कुछ बढ़ाने की कोशिश करता हूँ और कुछ शेर नजर करता हूँ शहजादी की बारगाह में पेश करता हूँ। मुलाजा फरमाइए कि तू सही, तू वफाओं के सहीफे की वो आयत ज़ैनब, मुतवज्जे रहिएगा, तू सही, तू वफाओं के सहीफे की वो आयत ज़ैनब की है कुरान ने खुद जिसकी तिलावत ज़ैनब, तू वफाओं के सहीफे की वो आयत ज़ैनब, तू वफाओं के सहीफे की वो आयत ज़ैनब की है कुरान ने खुद जिसकी तिलावत ज़ैनब की है, कुरान ने खुद जिसकी तिलावत ज़ैनब, उड़ चुकी शाम के दरबार की हर छत ज़ैनब, उड़ चुकी शाम के दरबार की हर छत ज़ैनब, तेरी आवाज अभी तक है सलामत ज़ैनब, उड़ चुकी शाम के दरबार की हर छत ज़ैनब, तेरी आवाज अभी तक है सलामत ज़ैनब, तू अकेली तो 72 की तरह लगती है, तू अकेली तो 72 की तरह लगती है, किसकी सूरत से मिलाऊं तेरी सूरत ज़ैनब, तू अकेली तो 72 की तरह लगती है, किसकी सूरत से मिलाऊं तेरी सूरत ज़ैनब, जिस पर रखे थे कदम तूने असीरी में कभी, आखिरी शेर सुनिएगा आखिरी इंसान तक, जिस पर रखे थे कदम तूने असीरी में कभी, अब उसी शाम पे है तेरी हुकूमत ज़ैनब, जिस पर रखे थे कदम तूने असीरी में कभी, अब उसी शाम पे है तेरी हुकूमत ज़ैनब। सलवात पढ़िए मदारों, जहाँ बहुत सी बातें इस जश्न के साथ शाना बशाना चली आ रही हैं, वहाँ एक बात ये भी है कि कोई बच्चा जो गोद का होता है वो इसमें ज़रूर पढ़ता है, और वो गोद भी खुशनसीबी मेरी है कि मेरी ही गोद में पढ़ता है। तो आज भी ये सिलसिला है, इसकी एक अलामत है जो अभी मैं बैठे बैठे सोच रहा था कि हमारे यहाँ ज़िंदगी के तीन जीने हैं, बचपन, जवानी और बुढ़ापा। ये आम कबाइल में है, लेकिन हम जिस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं उसमें बुढ़ापे का कोई तसव्वुर नहीं है, या तो बचपन है या फिर जवानी है। दलील आपके पास मौजूद है। अर्ज करता हूँ कि इस महफिल के बचपन से गुफ्तगू शुरू होगी और इस महफिल को जवानी तक आपको लेके जाना है। अली अब्बास जैदी सर तक उसे दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ लाएं। आपसे दरख्वास्त है कि बाबा से बदल नहीं सदवास तो खैर मतलब फरमाइए। आपने सलवात इनके कद से भी छोटी भेजी है, तो कम से कम इसका तो ख्याल रखिए कि सलवात इनके कद से बड़ी हो। ठीक है, मैं पढ़ लगा जी पढ़ी जी, जो आज हबीबे खुदा की गोद मिली, अली की गोद मिली, फातिमा की गोद मिली, हसन से पैकर रसूल को सफा की गोद मिली, इमाम तब्र शहे करबला की गोद मिली, ये गुर्ब है जिसे सारे चमन ने पाला है, शरफ ये है कि इन्हें पंजतन ने पाला है। खुदा का बनी सबक ज़ैनब, तमाम उम्र रही बन के देने अब ज़ैनब।
نمونے ملے حیدری جلالت کے تبو دیتی رہی صبر اور محمد کے جو وقت آلائے لٹائے گوھر کتابت کے مہینے کارے شہنشاہ مشرفین بنی کہیں علی کہیں زیدہ کہیں حسین ماشاءاللہ ماشاءاللہ نعرہ جوہرن میں نہا فاطمہ کی سیرت کے کئی نمونے ملے حیدری جلالت کے ثبوت دیتی رہی صبر اور محمد کے جو وقت آلت جٹائے غور کتابت کے مہینے کارے شہنشاہ مشرفین بنی کہیں علی کہیں زیدہ کہیں حسین بنی یہی رموز شہادت کی رازدار بنی علی سکون بنی فاطمہ قرار بنی قدم قدم پہ امامت کا اعتبار بنی جلال آئے تو حیدر کی برتدار بنی ستم کی فوج پہ یوں اس نے بڑھ کے بار کیا لگا کو تیر تو خود کو خجل پہ بار دیا اللہ ماشاءاللہ وہ قرد شام موتی لٹائے زینب نے علی کی تے کے جوہر دکھائے زینب نے عجیب کام کیا ہے صدائے زینب نے جہان بھر میں اکیلا بنا گئی زینب یزیدیت تجھے گونگا ضمیر غیرت انسانیت جھنجھوڑ دیا ہر ایک ذہن کو سوئے حسین موڑ دیا شام کے حاکم کا اس نے توڑ دیا امیر شام کو لعنت کے ساتھ جوڑ دیا فقط یہ دکتر زہرا کا کارنامہ ہے یزید مر گیا لیکن زین زندہ نے اپنے علی کی زبان رکھتی تھی دکان دان کی آن بان رکھتی تھی حسینیت کا جلوں میں نشان رکھتی تھی بڑی جو فاتح خیبر کی شان رکھتی تھی ستم خدوں کو یہ ہاتھوں سے ڈھا کے آئی ہے یزیدیت کا جنازہ اٹھا کے ذہن میں اپنے علی کی زبان رکھتی تھی جو خاندان کی آن بان رکھتی تھی حسینیت کا جلوں میں نشان رکھتی تھی بڑی جو فاتح خیبر کی شان رکھتی تھی ستم خدوں کو یہ ہاتھوں سے ڈھا کے آئی ہے یزیدیت کا جنازہ اٹھا کے نعرہ تلوار کوئی عمرے سعد سے جا کر یہ بتا دے جا کر یہ بتا دے میدان میں 6 ماہ کا کبھی لڑے گا عباس سے لڑنا ہے تو فوج اور بڑھا لے 9 لاکھ کے لشکر سے تو بے شیر عباس کے قدموں کو وفا چوم رہی ہے پہلو میں شجاعت بھی کھڑی جھوم رہی ہے حیدر کے اشارے پہ پلٹ آئے تو سورج غازی کے اشارے پہ دمیں گھوم رہی ہے نرسلوات اللہ